नमस्कार मित्रों, आज प्रधानमंत्री मोदी जी के दर्शन प्राप्त हुए एयरपोर्ट पे। वो रामानुजय जी का जो भव्य मंदिर जो स्थापित हुआ है उसके इनाग्रेशन के लिए आया। आपने देखा होगा कुछ दिन पहले ही तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने बहुत ही गंदे शब्दों में प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर कमेंट किया था। तो मैंने कहा था कि मुख्यमंत्री जी, प्रधानमंत्री 5 तारीख को आ रहे, अगर आप में दम है तो फेस टू फेस प्रधानमंत्री को वो कमेंट करके बताओ तो मैं उठा ले जाएंगे दिल्ली। मैंने वो समय पर मुख्यमंत्री जी को मीडिया के माध्यम से संदेश भेजा था। आपको पता है आज क्या हुआ? प्रधानमंत्री तो हैदराबाद आए, भव्य स्वागत हुआ, लेकिन तेलंगाना के मुख्यमंत्री जी को बुखार आ गया, बीमार पड़ गए वो। तो समझ सकते हो ना कि जब शेर दहाड़ता है तो अच्छे की फट जाती है, बीमार पड़ जाते हैं लोग। तो आज अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरल हाल आप लोगों ने इस काले लिंडू, काले डयूस, काला सुअर, काला बदजनवर, काली घूस, इस पाकिट और गुड़म्बे का बकवास सुना। बकवास के अलावा और कुछ नहीं। जब मुंह खोलता टट्टी डालता वही ने, और वो टट्टी भी ऐसी डालता फिर 15-20 दिन महीने तक बदबू नहीं जाती, क्योंकि है ही एक बदबू। किस तरीके से हम लोग बर्दाश्त करते हमारे को मालूम है, ये गटरी को मालूम। बहरहाल ये गटरी जो है सो जो बोल रहा आप लोगों ने सुना, और बोल रहा किसके बारे में? हमारे वजीर आला सीएम तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव केसीआर साहब के बारे में बोल रहा। क्योंकि परसों बोले थे नो, इनकी औकात दिखाई चंद्रशेखर राव ने, वजीर आला ने इनकी अहमियत, इनका वजूद, इनकी पहचान दिखाई, और बदमाशों से, लुटेरों से, कातिलों से ताबीर किया ये लोग को। इनकी बड़ी जल पड़ी, फट पड़ी, आप लोगों ने सुना भी है, देखा भी है। और इन्हों चुल्लू भर गटर में डूब मरना चाहिए उसूलन देखा जाए तो। उसकी वजह मैं आप लोगों को बता दूं, उन्हें देश का मंत्री वजीर आजम है, रहने के बावजूद उसको कोई अहमियत नहीं दी कि चंद्रशेखर राव ने कोई अहमियत नहीं दी, यानी उसकी औकात उसको दिखाई। इन्हों उल्टा डूब मरने की बजाय बड़े बड़े बातें कर रहे, उठा के दिल्ली को लेके चले जाता था कहते उन्हें, और शेर कहते धाड़ता कहते उन्हें। इतनी हैबत में था, मुंह से बात बराबर नहीं निकल रही थी उसके, काँप रहा था उन्हें। ओपनिंग करने आया था मूर्ति की, करने दो उन्हें, जो करने आया था हमारे को उससे कोई लेना देना नहीं है। डेली आन दो, एक नहीं 4 करके जाने दो, हमारे को उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इसकी अहमियत एक चीफ मिनिस्टर ने बता दी कि इसको मैं वेलकम करने जाऊं, इसका इस्तकबाल करने जाऊं। ना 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 ना, हो ही नहीं सकता। बोल के उन्होंने एक मेल कर दिया, एक लेटर लिख दिया कि जो है सो मैं जाता नहीं भाई, मैं आराम करना चाह रहा हूं। एक दिन पहले ही बता दिया उन्होंने। क्यों अहमियत नहीं भाई? अगरचे आदमी किसी की इज्जत करता, किसी का एहतराम करता, तो 4 दिन पहले से उन्हें बंदोबस्त भी करता, और एहतराम और इज्जत के लिए, उसके इस्तकबाल के लिए हर वो चीज़ करता। समझे ना? इसकी ना कोई अहमियत है, ना कोई इज्जत है, ना कोई इसकी औकात इसको दिखाई। अब इन्हों इज्जत वाले रहते, जरी भी रत्ती बराबर रहती, तो कौन से भी एक गटर में डूब मरते इन्हों। और रही बात कि चंद्रशेखर राव साहब ने जो कुछ भी किया बहुत अच्छा किया, जो आपने अहमियत दिखाई, हम आप बड़े खुश हुए कि आपने जी हुजूरी नहीं की, उसको उसकी औकात दिखाई। ना आपको बुखार है ना कुछ है, वो चीज़ का भी हमको पता है। और रही बात ये एक नहीं, इसके वजह से 1 करोड़ जने भी आपका बाल बांका नहीं कर सकता है, वो हमारे को मालूम है। अब इन्हें क्या है मालूम, अब इनकी बेइज्जती हो गई, इन्हों डूब मरने वाली नौबत आ गई, तो इनको बड़ा शौक वीडियो बनाने का, इसलिए बना लिए उन्होंने, बना लेने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे।
آپ کیا ہے ہمارے لیے اور ہمارے تلنگانہ کے لیے، آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ کا وجود کیا ہے، آپ کی پہچان کیا ہے، یہ ہم بھلا جانتے ہیں. اسی لیے ہم کو ایسے گندے، ایسے بھڑے ہوئے، ایسے چندی چور کیا بول لیتے اس سے فرق نہیں پڑتا. کبھی بھی شیر چلتا ہے تو اس کے جیسے کتے بھوکتے ہیں، اس کے جیسے. اور آپ نے کئی مرتبہ اس کو مسل کسا ہے، اس کی مسل کشائی بھی ہو گئی اور اس کا پکا بھی بہت بڑا ہو گیا، وہ بھی ہم کو معلوم ہے، وہ بھی ہم کو علم ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا. معاملی ایک ہمارے انجنی کمار صاحب اس ٹائم کے کمشنر آف پولیس نے جو روڈ پہ پکڑ کے اس کو گھسیٹتے ہوئے اپنے جوانوں کے ساتھ لے جا کے جو اس کی جو تاش پوشی کی، اس کی جو گل پوشی کی، وہ قابل تعریف، قابل فخر ہے. ہمیشہ ان کا یہی انجام ہونے والا ہے، نہ انہوں کسی کے نہیں ہے بھائی. ہم جانتے ہیں یہ چیز، ان کا وجود، ان کی پہچان، ان کی اوقات کیا ہے، ہم جانتے ہیں. بعض ایسے لوگ ہیں جو جاننے سے قاصر ہے، لیکن انشاءاللہ وہ لوگ بھی جان جائیں گے، ان کو بھی عقل آ جائے گی، وہ بھی متر چھوڑ کے پانی پئیں گے، پانی پہ عمل کریں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا کہنا اور ہمارا ماننا ہے. رہی بات جو اس نے ویڈیو میں جو اپشبد استعمال کرا وزیر اعلیٰ کے لیے، ایک کیس تو بنتا ہے اس کے اوپر. پھر ایک مرتبہ ان کی پھڑوائی کا بندوبست کیجئے، یہ ہمارا ماننا اور ہمارا کہنا ہے، ہمارا کہنا ہے. کیونکہ ان کی تاشموشی کرتے رہنا مہینے 2 مہینے میں ایک مرتبہ، تو انہوں جب صحیح رہتے. ان کا پچھواڑ پہلے ہی کالا ہے، پہلے ہی کالا ہے، اس پہ برسانا اور برسنا بہت ضروری ہے. یہ کام بخوبی آپ ہی انجام دے سکتے، جو دیتے ہوئے آ رہی ہے لوگ کو. اور جو آپ نے کھل کے ان کی جو مخالفت کی اور ان کی اوقات دکھائی، وہ باز فخر ہے انشاءاللہ. اور بہت خوشی محسوس ہوئی ہمارے کو، جو اس کا آپ نے کوئی خیر مقدم کیا، نہ اس کا استقبال کیا، نہ اس کا کوئی ویلکم کیا، اس کی اوقات اس کو دکھائی. یہ جتنے بھی جھاٹواں ہیں، یہ بوڑھے پوروں کی جل پڑی ہے، ابھی تب پڑی ہے ان کی. اور انہیں آ کے ایک بار نے 10 بار آ کے جان دو، ہمارے کو جو ہے سو کوئی لینا دینا نہیں ہے. کیونکہ ہم ایک امن پسند قوم ہے، ہمارا تلنگانہ ایک امن پسند ہے. اور خاص کر ہمارے دکن حیدرآباد کے تو کیا کہنے، یہ نوابوں کا شہر ہے، یہ نوابوں کا شہر ہے، یہ نظام اسٹیٹ ہے. ادھر نہیں غلطی دال کس کی بھی گھب بول کے دے دیتے، جیسا دے دی آج. کسی کو ہلو لگتا جھٹکا، کسی کو زور سے لگتا جھٹکا، کسی کو درد ہوتا تو چیخا مارتے، کوئی اگر سے درد ہو رہا تو جل رہا بول کے لے لیتے. سمجھے نا؟ کیونکہ کیڑے تو ان کی گرتے رہتے، اس لیے ان کے پاس گند کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. بہرحال کیف نمازوں کی پابندی کریے، سارے مل جل کے رہیے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. یا اللہ، السلام علیکم.